Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, today we will carry on the same lesson which is about Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. So please look at your book and look at the very first line. Let's start the reading. Similarly, इसी तरह से the story of the Rabbi Zaid, Rabbi यहूदी आलम, यहूदी फ़की, बाज़ लोग इसको रबाई भी प्रोनाउंस करते हैं, रबाई भी आप इसको कह सकते हैं और रबी भी कह सकते हैं. द स्टोरी ऑफ द रबी ज़ैद इज़ वन ऑफ सच एपिटम मिसाल ऑफ लर्निंग, सीखने की, फ्रॉम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रैक्टिसेस मश्क, उनके अमाल, उनके किए हुए काम. इसी तरह से यहूदी आलम, यहूदी रब्बी ज़ैद की भी उसकी भी कहानी एक मिसाल है कि जो हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमाल, उनके कामों, उनकी मशकों, उनकी प्रैक्टिसेस के बारे में जान सकते हैं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी. विच रिफ्लेक्ट्स टॉलरेंस टूवर्ड्स अदर्स, जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवादारी दूसरों के लिए ज़ाहिर करती है. इस लाइन में ये बताया गया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के जो अमाल हैं, जो उनकी ज़िंदगी की मशक़ें हैं, जो प्रैक्टिसेस हैं, जो उनकी ज़िंदगी की एक रूटीन है, उसमें रबी ज़ैद यानी कि एक यहूदी आलम ज़ैद की कहानी भी, उनका वाक़या भी एक ऐसी मिसाल है जिससे हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरों के साथ रवादारी का मामला करने के मिसाल मिलती है. एपिटम मीन मिसाल. वंस प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अटेंडिंग फ्यूनरल ऑफ अ मैन फ्रॉम द अंसार. फ्यूनरल जनाजा, नमाज जनाजा. एक दफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार में से एक बंदे का जनाजा पढ़ने गए, जनाजे में शिरकत करने गए. अटेंड मीन शिरकत करना, फ्यूनरल जनाजा. एक दफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार में से एक बंदे का जनाजा पढ़ने गए. हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान एंड सम अदर कंपेनियंस वर विद हिम, और उनके साथ हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और चंद दूसरे साथी भी थे. कंपेनियन साथी यानी कि उनके कुछ और सहाबा भी उनके साथ थे. आफ्टर द फ्यूनरल प्रेयर नमाज जनाजा. नमाज जनाजा के बाद द होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैट डाउन क्लोज टू अ वॉल. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दीवार के करीब बैठ के, एंड अ जूश रबी ज़ैद इब्न सना केम टूवर्ड्स हिम, और उनके पास एक यहूदी आलम ज़ैद इब्न सना उनके पास आया. ही ग्रैब्ड मीन पकड़ लिया, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय द एजेस मीन किनारे, कोने, ऑफ हिज क्लॉक मीन चोगा या चादर. वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर के कोने पकड़ लिए, उनके चोगे के, उनके बाय के, उनके लिबास के कोने पकड़ लिए. लुक्ड एट हिम इन अ हार्श वे एंड सैड, उनकी तरफ बहुत ही बुरे तरीके से देखा, हुसीली नज़रों से देखा और कहा, ओ मोहम्मद, ए मोहम्मद, विल यू नॉट पे मी बैक माई लोन. ए मोहम्मद, क्या तुम मुझे मेरा कर्ज अदा नहीं करोगे, मुझे वापस नहीं करोगे. आई हैव नॉट नोन द फैमिली ऑफ अब्दुल मुतलिब टू डिले इन रीपेइंग डेब्ट्स. मैं अब्दुल मुतलिब की ख़ानदान में किसी भी ऐसे बंदे को नहीं जानता जो कर्ज की अदायगी में इतनी तख़ीर करे. डिले मीन तख़ीर करना, देर करना. आफ्टर सीइंग व्हाट द वी डिड टू प्रॉफिट मोहम्मद, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये देख के कि वो यहूदी ज़ैद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसा सलूक कर रहा था, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आइज़ स्वेल्ड विद एंगर, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आंखें गुस्से से उभर आईं.
He looked at Rabbi and said, انہوں نے ربی کی طرف دیکھا اور کہا, O enemy of Allah, enemy دشمن, O enemy of Allah, O اللہ کے دشمن, do you talk to the messenger of Allah and behave towards him in this manner? اے اللہ کے دشمن, تم اللہ کے نبی کے ساتھ اس طریقے سے بات کرتے ہو اور اس طریقے سے ان کے ساتھ پیش آتے ہو. The Rabbi turned away and the Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم said to حضرت عمر, ربی واپس مڑ گیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, You should have given us sincere counseling. Sincere mean مخلصانہ, counseling mean سمجھانا بجھانا, یہاں پہ ہوگا سمجھانا. انہوں نے کہا کہ تمہیں پورے خلوص کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, نرمی کے ساتھ سمجھانا چاہیے, rather than act as you did, بجائے اس کے کہ جیسا تم نے ابھی کیا ہے. یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ تمہیں اس طرح پیش آنے کی بجائے, اس طرح سختی سے پیش آنے کی بجائے اس بندے کو طریقے سے سمجھانا چاہیے تھا. کو جاؤ اینڈ ری پے, اور دوبارہ ادا کرو, ہم ہز لون, اسے اس کا قرض. ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہاں پہ ورڈ ہے ری پے. ری پے کا مطلب ہوتا ہے دوبارہ ادا کرنا. اس ورڈ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا قرض ادا کر چکے تھے, لیکن یہ بندہ قرض وصول کرنے کے بعد دوبارہ لینے آ گیا, اور اس کے پیچھے اس کا ایک مقصد بھی ہے. یہ پیراگراف کمپلیٹ کرنے کے بعد میں پھر آپ کو اس کی طرف لے کے جاتی ہوں کہ اس کا کیا مقصد تھا. Go and repay him his loan. جاؤ اور اسے اس کا قرض دوبارہ ادا کرو. And give him 20 sa, a measurement of weight. سا یہ ایک پیمانہ ہے, ایک پیمائش کی اکائی ہے, جس طرح کے جی, 2 kg, 1 کلو, کلو گرام, اس طرح سے. ایکسٹرا زیادہ, اضافی, بیکاز کیونکہ یو اسکیئرڈ ہم, تم نے اسے ڈرایا, اسکیئرڈ مین ڈرایا. گو اینڈ ری پے ہم ہز لون, جاؤ اور اسے اس کا قرض دوبارہ ادا کرو. اینڈ گیو ہم 20 سا ایکسٹرا بیکاز یو اسکیئرڈ ہم, اور اسے 20 سا زیادہ ادا کرو کیونکہ تم نے اسے ڈرایا ہے, دھمکایا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, جیسا کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں پہ ورڈ ہمارے پاس یوز ہوا ہے ری پے, تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی لاجک ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسلام پھیلایا وہ اپنے عمل سے پھیلایا, اور اپنے قول و فعل کی اچھائی سے, رواداری سے, اور اپنے اخلاق حسنہ کی مدد سے پھیلایا. انہوں نے زور زبردستی یا تلوار کا استعمال نہیں کیا. تو یہاں پہ بھی اس واقعے کے پیچھے پس منظر کچھ ایسے ہے کہ اس بندے نے اپنا قرض لے لیا تھا, لیکن چونکہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, ان کے اخلاق کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا تھا, تو یہ انہیں آزمانا چاہتا تھا کہ ان کی برداشت کتنی ہے, رواداری کتنی ہے, یہ کس حد تک معاف کر سکتے ہیں. تو اپنا ایک بار قرض وصول کرنے کے بعد یہ دوبارہ آ گیا, اس نے ان کو پکڑ لیا اور دوبارہ اس نے قرض کی ڈیمانڈ کی, مطالبہ کیا کہ مجھے ادا کرو. تو اگر کوئی عام بندہ ہوتا تو وہ اس کے ساتھ برے طریقے سے پیش آتا اور اس کو بتاتا کہ بھئی تم ایک بار وصول کر چکے, اب دوبارہ کون سا قرض. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ اخلاق حسنہ کی ایک ایسی عمدہ مثال ہیں کہ جن کی مثال نہیں ملتی. تو انہوں نے بجائے اس کے کہ اس بندے کو شرمندہ کریں, انہوں نے اس کی اس سخت رویے پہ, اس کی ایسی حرکات پہ اسے کچھ بھی نہیں کہا, بلکہ اسے دوبارہ سے وہ چیز ادا کرنے, قرضہ ادا کرنے کی ہدایت جاری کی. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی کہا کہ اس کو اضافی ادا کرنا ہے, کچھ ایکسٹرا دینا ہے, کیونکہ آپ کی باتوں سے وہ ڈرا ہے اور ڈر کے یہاں سے چلا گیا ہے. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اس پیراگراف میں بھی ہم نے جو ایک سٹوری پڑھی ہے, اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹالرنس, ان کی کائنڈنس, اور ان کے اچھے اخلاق, ان کی گڈ مینرز, اور ان کے ایتھکس کی ایک عمدہ مثال ہمیں ملتی ہے.